बहस हुई है, जो ऑब्जर्वेशंस आई हैं फ्रॉम द ऑनरेबल जस्टिसेस, उन सब के मद्देनज़र ये बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान की आर्मी हाई कमांड के लिए कि वो कुछ तब्दीलियां करें, इस प्रोसेस को सीरियसली लें। जैसे कि मेरा ख्याल है कहा भी है जस्टिस जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने ये कहा है कि हुकूमत को इसे सीरियसली लेना चाहिए। इसी तरह से आर्मी हाई कमांड के लिए भी बहुत ज़रूरी है कि इस चीज़ को सीरियसली लें। मैं डेलिबरेटली तौर पे लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर रहा, ना ही मैं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कह रहा हूँ, मैं स्पेसिफिकली आर्मी हाई कमांड कह रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि इंक्रीजिंगली लोग लिख रहे हैं, किसी ने मेरे ही यूट्यूब के ऊपर बहुत डिटेल से लिखा है कि जब आप लफ्ज़ इस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करते हैं तो ये लफ्ज़ मिसलीडिंग हो जाता है। बिकॉज इस्टेब्लिशमेंट लफ्ज़ का तो मतलब ये है कि एक बहुत बड़ा कोई इंस्टीट्यूशनल कंसेंसस मेकिंग का मैकेनिज्म है, जिसमें वाइडर इनपुट है, जिसके नतीजे में एक पर्सपेक्टिव, एक ओपिनियन, एक कंसेंसस, एक लाहे अमल, एक स्ट्रेटजी तय करती है। और लिखने वाले ने जहाँ लिखा था, जो मैंने पढ़ा है और एक से ज़्यादा दफ़ा मैंने पढ़ा है, कोई कहना है कि ये तो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन मैंने इसको मज़ीद क्वालिफाई इसलिए किया है कि मिलिट्री की टर्म जो है ये एक बड़ी ब्रॉड बेस्ड टर्म है। जैसा पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट और एनालिस्ट जनाब इजाज़ हैदर साहब ने बोल न्यूज़ के ऊपर इंग्लिश में एक पीस लिखा है 2-3 दिन पहले, उसको भी मैं डिस्कस करूंगा, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस वक्त जो टोटल डोमिनेशन है आईएसपीआर के ऊपर और तमाम मामलात के ऊपर, ये बड़ी फौज की आर्मी की है। असल में जो लफ्ज़ मिलिट्री इस्तेमाल करना चाहिए, बिकॉज मिलिट्री ब्रॉड बेस्ड है। अमेरिका में लफ्ज़ जब मिलिट्री इस्तेमाल किया जाता है उसका मतलब है आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, मरीन्स और डिफरेंट जो डिफेंस इंस्टीट्यूशंस हैं जो लिंक्ड हैं इन सबसे। जैसे फॉर इंस्टेंस नेवी और मरीन, मुझे अभी कोई नेवल ऑफिसर मिला था अमेरिका में, तो उसको उसके साथ मेरी डिस्कशन हुई तो उसने क्लियरली और कैटेगोरिकली ये कहा कि अमेरिका में नेवी और मरीन्स को दो डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस और एंटिटीज़ के तौर पे देखा जाता है, समझा जाता है, उनकी ब्रांडिंग जो है वो डिफरेंट है। तो ऑल टुगेदर जितनी भी एंटिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस हैं उन्हें मिलिट्री कहा जाता है। पाकिस्तान के केस में जो हम सारा कंट्रोल देखते हैं वो हम उसमें हमें मिलिट्री नज़र नहीं आती। इट इज़ नॉट एयरफोर्स, इट्स नॉट नेवी, सिर्फ बड़ी फौज हमें नज़र आती है। और आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की टर्म भी हम नहीं इस्तेमाल कर सकते असल में, बिकॉज हमने गुज़श्ता 8 माह से देखा है कि जो कुछ हुआ है ये कोई आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ने नहीं किया। जो कुछ हुआ है वो चंद अशखास ने, प्रिंसिपली पाकिस्तान के एक्स फॉर्मर चीफ ऑफ स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो हैं, उन्होंने अपनी मर्जी से कुछ ऑफिसर्स को प्रमोट करके मुख्तलिफ इम्पोर्टेंट की असाइनमेंट थी जो उनके लॉयल थे, और यूं उन्होंने जिसको हम इस्टेब्लिशमेंट कहते हैं जो असल में पूरी आर्मी है, उसको उन्होंने इस्तेमाल किया, उसके पीछे वो खुद खड़े हो गए। और जो कॉमन कन्फ्यूजन और पार्लेंस है जिसमें उन इलीगल इकदामात को, कंट्रोवर्शियल जो स्टेप्स उठाए गए उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है, मीडिया, सिविल सोसाइटी, बार एसोसिएशन, अदालतें, वकला, वो सब एक एक कन्फ्यूजन में रहते हैं, जिसकी वजह से जो लोग गलत काम कर रहे होते हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ मिलता है। बिकॉज एक परसेप्शन डेवलप कर जाती है कि ये जो गलत काम किए जा रहे हैं ये किसी इस्टेब्लिशमेंट के इंटरेस्ट में, और इस्टेब्लिशमेंट का मतलब है शायद कौमी सलामती के इंटरेस्ट में किए जा रहे हैं। गुज़श्ता 8 महीने में जो कुछ भी हुआ और जो कुछ भी करवाया गया, जो पाकिस्तान के चले जाने वाले आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने ऑफिसर्स के ज़रिए जो कुछ किया है, ये जिस तरह से उन्हें इस्तेमाल किया है, और मुझे इन ऑफिसर्स के साथ भी बहुत हमदर्दी, मैं नाम इसीलिए नहीं लेता, मुझे बहुत हमदर्दी। एक दो दफ़ा मेरी कुछ लोगों से बात भी हुई और मुझे एहसास है कि वो बड़े परेशान थे। उन्हें एक चेन ऑफ कमांड के अंदर फंसा दिया गया। प्रिंसिपल तौर पे जो कुछ हुआ उसकी जिम्मेदारी बुनियादी तौर पर सिर्फ और सिर्फ जनरल कमर जावेद बाजवा के ऊपर आती। उन्होंने चेन ऑफ कमांड को इस तरह से यूज़ किया कि बाकी सारे ऑफिसर्स जो हैं वो ऑर्डर की ओबीडियंस में थे, और अब वो एक बहुत बड़ी कन्फ्यूजन का शिकार है, बहुत बड़ी एक कॉम्प्लेक्सिटी का शिकार वो हो चुके हैं। मैं नाम किसी का नहीं लेना चाहता, यहाँ पे किसी का नाम नहीं लेना चाहता मैं, लेकिन नाम आ रहे हैं। नाम उस एप्लीकेशन के अंदर भी हैं जो शहीद अरशद शरीफ की वालदा ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने रखी है। नाम वहाँ पर भी आ गए हैं जो हुकूमत ने 2 सीनियर पुलिस ऑफिसर्स की फैक्ट फाइंडिंग टीम भेजी, जिसने 592 पेजेस की एक रिपोर्ट सबमिट की है। वो रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के सामने भी है, वो मीडिया के सामने भी आ चुकी है, वो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के सामने भी आ चुकी है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ
کہ میڈیا کے اندر بہت جلدی لوگ جو ہیں وہ انشور کریں گے کہ پوری کی پوری رپورٹ جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر، سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز کے اوپر شیئر کی جائے، جہاں پاکستانی شہری پڑھے لکھے لوگ پاکستان میں، دنیا بھر میں، نارتھ امریکہ میں، کینیڈا میں، یونائٹڈ اسٹیٹس میں، آسٹریلیا میں، نیوزی لینڈ میں، مشرق وسطیٰ میں، یورپ میں، برطانیہ میں اس رپورٹ کو حسب توفیق، حسب کیپیسٹی اسے پڑھ سکیں، اسے سمجھ سکیں، بیکاز یہ جو رپورٹ ہے یہ بڑی سگنیفیکنٹ ہے۔ اور میں بڑا امپریس ہوا ہوں، بیکاز مجھے نہیں خیال تھا کہ اطہر وحید جو ایف آئی اے کے ہیں اور آئی بی کے عمر شاہد حامد صاحب جو ہیں، عمر شاہد حامد بائی دا وے آتھر بھی ہیں کئی کتابوں کے، فکشن بہت انہوں نے لکھی ہے، مجھ سے ایک دفعہ ان کی آکسفورڈ جو فیئر ہوتا ہے، بک فیئر جو ہوتا ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کا اسلام آباد میں، وہاں مجھے ان سے ملاقات کرنے کا موقع بھی ملا۔ بہت انٹیلیجنٹ آدمی ہے، لیکن میں ایکسپیکٹ نہیں کرتا تھا کہ اطہر وحید اور عمر شاہد جو ہیں وہ اتنی زیادہ چیزیں اس رپورٹ میں لکھ سکیں گے۔ اور میں نے سنا ہے کہ اس رپورٹ کے بعض حصے یا صفحے جو ہیں وہ حذف کیے گئے ہیں، وہ شاید سپریم کورٹ کے سامنے پیش نہیں کیے گئے یا منسٹری آف انٹیریئر کے سامنے نہیں پیش کیے گئے۔ غالباً ایسا الزام امریکہ میں بیس جرنلسٹ احمد نورانی صاحب نے لگایا۔ بٹ ان اینی کیس ویری سگنیفیکنٹ ڈیولپمنٹ ہے، میں اس کو مزید ڈسکس کرتا ہوں اس پوائنٹ کو۔ اب ہم آ جاتے ہیں جو کچھ ہوا ہے، باوجود اس کے کہ جو ہے ہمارے سامنے وہ بڑا تکلیف دہ ہے، بہت پینفل ہے، خوفناک ہے، فرائٹنگ ہے۔ ہم سب جرنلسٹ کے لیے جو اپنی زندگی خطرے میں ڈال کے اس ساری کرمنالٹی کے پروسیس کے اوپر ہم کرٹیسائز کر رہے ہیں، اس پہ کامنٹ کرتے ہیں، ہم سب کے لیے یہ صورتحال بہت خطرناک ہے، بہت فرائٹنگ ہے۔ میں اس پروسیس سے گزر چکا ہوں، ناٹ ٹو دی ایکسٹینٹ شاید جتنے اور لوگ نے فیس کیا ہے، لیکن میں نے میں نے اس پروسیس کو دیکھا ہے بہت قریب سے۔ میں بہت اس کے اوپر بات نہیں کرنا چاہتا، دیٹ از وائی آئی ایم ہیئر ان واشنگٹن، دیٹ از وائی آئی ایم ہیئر، لیکن سیف آپ کہیں پر بھی نہیں ہے۔ میں ایز آئی ٹیل یو مور، سیف آپ کہیں پہ بھی نہیں ہے، بیکاز جو کریمہ بلوچ کے ساتھ کیا گیا کینیڈا کے اندر 2020 میں، جس کی طرف باقاعدہ اب اشارہ کیا ہے جسٹس مندوخیل نے، جب انہوں نے کہا سپریم کورٹ کی آبزرویشن دیتے ہوئے، جسٹس مندوخیل نے کہا کہ اگر ایک برس پہلے انہوں نے کہا، لیکن اصل میں 2 برس پہلے کی بات ہے، کہ اگر اس وقت اس کی انویسٹیگیشن ہو گئی ہوتی کریمہ بلوچ کے مرڈر کی کینیڈا کے اندر، جہاں ان کو ایک حادثاتی طور پر دکھایا گیا۔ لیکن آپ دوسری خبریں دیکھیں، میں بھی آپ کو ساتھ اسکرین شیئرنگ بھی کرتا ہوں اس کی، شاید اسکرین شیئرنگ میں نے رکھی بھی نہیں ابھی۔ یہ بی بی سی کی سٹوری ہے، آپ اگر گوگل کریں کریمہ بلوچ کا نام تو آپ کو پتہ چلے کہ کریمہ بلوچ سے پہلے انہی کے کزن جو ہیں ساجد ایچ بلوچ کو سویڈن میں بھی اسی طرح سے قتل کیا گیا، اس کو بھی ایک ایکسیڈنٹ دکھایا گیا۔ دونوں ڈیموکریٹک سوسائٹیز ہیں، دونوں دفعہ پولیس انویسٹیگیشن کو یہی لگا کہ یہ حادثہ ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سے جو کرمنالٹی ایمرج کر رہی ہے وہ پاکستان کی ریاست کے لیے، پاکستان کے اداروں کی پریسٹیج اور برانڈنگ کے لیے کتنی خطرناک ہے، پاکستان کی ریاست کے مستقبل کے لیے یہ چیز جو ہے وہ کتنی خطرناک ہے۔ اور اب تک یہ چیز جو ہے اس میں ایمبیگوٹی رہی ہے، یہ چیز چھپی رہی ہے، اس کی کانشیسنس، اس کا ادراک اتنے مکمل طور پہ نہیں ہو سکا۔ اب the shit has hit the fan، جس کو امریکن لینگویج میں کہتے ہیں the shit has hit the fan، یہ چیز باہر آ چکی۔ اس پہ مزید آنکھیں بند کرنا، اسے پسے پوش ڈالنا، اس کا ڈینائل کرنا، اس کو چھپانا، ڈرانا دھمکانا یہ ممکن نہیں رہا۔ This is a bull that has to be dealt with اس کے سینگ پکڑنے کی ضرورت ہے، بائی دا ہارنز اسے کہتے ہیں۔ اور اگر ایسا نہیں کرے گی